रहमान अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। शरीक हयात इज़ा कलम बिनते असलम, किस्त नंबर 13। तुमसे कोई भी काम ढंग से हो सकता है नाजी, जब देखो तुम्हें उंगली रख कर बताना पड़ता है ये भी करना है। कल तुमने मेरा लैपटॉप कपड़ों के साथ अलमारी में रख दिया, आज मेरी घड़ी रख कर भूल गई। तुम्हारा दिमाग लगा कहाँ रहता है नदीम। कल मैंने कपड़े रख रही थी तो शाजमान साइकिल से गिर गया था। जल्दी जल्दी में लैपटॉप भी कपड़ों के साथ उठा लिया, और आज मैंने सच में घड़ी ड्रेसिंग पर रखी थी, पता नहीं कहाँ चली गई। वो नीचे बैठी ड्रेसिंग के नीचे हाथ से टटोल रही थी। इसे खिफत से देखते हुए नदीम ने बजता फ़ोन उठाया। अस्सलाम वालेकुम मम्मी। इनसे बात करता वो बाहर निकल गया। पीछे आंखों से आंसू फर्श पर गिरने लगे थे। नदीम, आप ऐसे तो नहीं थे, इतना गुस्सा तो आपने तब भी नहीं किया था जब मुझसे आपके मेडिकल के फर्स्ट केस के फाइल ख़राब हुई थी। वो आपकी ज़िंदगी और मेडिकल हिस्ट्री का पहला केस था जो आपने पेशेंट की हिस्ट्री रीड किए बगैर ट्रीट किया था। आपका लाइसेंस तक कैंसिल होने वाला था, मगर आपने मुझे एक हर्फ नहीं कहा था, और अब छोटी छोटी बातों पर चिढ़ने लगे हैं। अचानक उसके हाथ को कुछ महसूस हुआ। वो घड़ी थी जो उसी का हाथ लगने से ड्रेसिंग टेबल से नीचे गिरी थी। घड़ी उठाए वो बाहर आ गई। टेबल पर बैठा वो फ़ोन कान और कंधे के बीच चिटकाए ब्रेड पर मक्खन लगा रहा था। जी जी अम्मी, आपने बताया था मुझे रुबाशा के बारे में, वो आपकी पेन गेस्ट। बहुत अफसोस हुआ उसके मियाँ का सुनकर। हाँ, इसे पता चला तुम्हारे बारे में। उसने मुझसे मदद मांगी, तुम हैदर का केस ले लो। अम्मी, दरअसल आजकल शेड्यूल बहुत थोड़ा टफ जा रहा है, टाइम नहीं मिल पाता। मैंने 3 महीने से अपनी एम्प्लॉयज़ तक चेकअप ईमेल्स तक चेक नहीं की हैं, और अब भी यही हाल है। एक्चुअली कार एक्सीडेंट की इश्यूज़ बढ़ती जा रही हैं, तो इसलिए हॉस्पिटल में केसेस बहुत हैं। नदीम, वो बच्ची मुझे अरूज जितनी प्यारी है, तुम्हें ये केस लेना होगा, मेरा हुक्म समझ लो। उसने गहरा सांस लेकर फ़ोन की जगह तब्दील की। टोस्ट शाजमान के मुंह के साथ लगाया, जिसे देखकर नाजी के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई थी। पराठा बनाती वो इन्हें देखने लगी। ठीक है अम्मी, उनका कॉन्टैक्ट नंबर भेज दें, मैं फ़्री होकर इनसे बात कर लूँगा। उसने फ़ौरन फ़ोन अभी रखा ही था कि नाजी के चीखने की आवाज़ आई। वो उसकी जानिब भागा। दिखाओ मुझे। तेल के छींटे उसके बाजू पर गिर चुके थे। उसने रुमाल निकालकर तेल साफ़ किया। कोई काम तो ढंग से कर लो। वो इसी पर चीखने लगा था। ध्यान कहाँ था वो शाज़मान को। फॉर गॉड सेक शाज़मान, शाज़मान, वो तुमसे एक बच्चा नहीं संभाला जाता। जब अब तो मुझे लगने लगा है कि मैं एक नहीं दो दो बच्चे संभाल रहा हूँ। जब देखो इसे देखते तुम खुद को नुकसान पहुँचा लेती हो। आज हाथ जलाया है, कल खुद जल जाओगी। उसका हाथ झटक कर टेबल से बैग उठाते वो चला गया। वो हमेशा की तरह अफसरदा सा चेहरा लिए शाज़मान में मसरूफ़ हो गई थी। इसे खिलाते शाज़मान इसे गौर से देख रहा था। मामा तो रो रही हैं, बाबा गंदे हैं। नहीं शिज़ी, ऐसे नहीं बोलते, बाबा बहुत अच्छे हैं। मामा बाबा को तंग करती है ना तो वो मुझे डांटते हैं, जैसा मैं आपको डांटती हूँ। फिर आइंदा ऐसा नहीं बोलना। आज बाबा आएंगे ना तो आप उनको बहुत सारा प्यार करना ना, पारियाँ करना, वो ठीक हो जाएंगे। और वो टोस पकड़े असाबत में सर हिला रहा था। रुबाशा कमरे में आई तो हैदर जोहर की नमाज़ पढ़ रहा था। वो पहली बार किसी को बिस्तर पर बैठ कर नमाज़ पढ़ते देख रही थी। शायद मजबूरी की सूरत में नमाज़ देख रही थी। नमाज़ पढ़ते उसके चेहरे की संजीदगी, मासूमियत इसे मबदू कर गए थे। उसने सलाम फेर कर दुआ में हाथ उठाए तो रोबा को अचानक कुछ याद आया। वो उसकी नमाज़ ख़त्म होने का इंतज़ार करने लगी थी। दोनों हाथ चेहरे पर फेरने के बाद वो उसकी जानिब मतवज्जो हुआ, जो मुस्कुरा कर खिड़की से बाहर देख रही थी। खिड़की से आती धूप की वजह से उसका साया सामने दीवार पर पड़ रहा था, जो हैदर की तरफ मुड़ता जा रहा था। हैदर, उसकी आवाज़ पर साए को छोड़कर वो इसे देखने लगा। आप आज भी दुआ में मौत ही मांगते हैं? उसने कोई जवाब न देने पर ही इत्फाक किया और किताब खोलकर बैठ गया। मैंने पूछा, आप आज भी दुआ वही मांगते हैं? इतने नाउम्मीद क्यों हैं आप? बताएं हैदर। आपने बताया भी कोई जवाब नहीं दिया था, और आज भी आप खामोश हैं। बोले, मुझे क्यों नाउम्मीद हैं, मायूस हैं आप इतने? किस चीज़ से उम्मीद लगाऊं मैं? वो यकदम चीख पड़ा था। दराज से रिपोर्टें निकाल कर उसके आगे फेंकी। इन रिपोर्ट से उम्मीद लगाऊं जिनमें साफ साफ लिखा है मैं मर रहा हूं, या इन साकिन पैरों से उम्मीद लगाऊं कि एक दिन अचानक इनमें हरकत होने लगेगी, या उम्मीद लगाऊं कि एक दिन मैं आंखें खोलूँगा और ये सब ख्वाब होगा, या उम्मीद लगाऊं कि अपनों के जो चेहरे मैंने देखे वो फ़कत मेरा वहम होगा, या ये उम्मीद लगाऊं कि आप मुझे वो अचानक खामोश हो गया था। मैं आपको क्या मगर सुनने उसने कोई जवाब नहीं दिया। रोबा न झुक कर रिपोर्ट्स उठाई। एक आदमी था, सोनार था,
لیکن اس کا کام نہ بہت گھاٹے میں جا رہا تھا۔ وہ پریشان رہنے لگا، دوسروں سے بھی چڑ گیا، مایوس ہو گیا۔ پھر ایک دن اسے ایک بزرگ ملے، اس نے اپنی ساری پریشانی اس بزرگ کو بتا دی۔ جانتے ہیں اس بزرگ نے کیا کیا؟ کہا، میں بچہ نہیں ہوں جو کہانیاں سن کر بہل جاؤں گا۔ اسے اور غصہ آیا۔ اس بزرگ نے اس سے کہا کہ پودے لگانے میں میری مدد کر دو اور بیت کی ٹوکری میں مجھے پانی لا دو۔ مٹی سے گندی اس ٹوکری کو اس نے اس آدمی کے حوالے کر دیا۔ اس آدمی نے کہا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس ٹوکری میں سوراخ ہے، کیسے پانی آ سکتا ہے اس میں؟ ہاں، وہ بزرگ بھی کوئی تم جیسا ہی ہوگا، وقت برباد کرنے والا، اس نے طنزیہ کہا، جس پر وہ مسکرا دی۔ انہوں نے کہا، کوشش تو کرو۔ اس آدمی نے کوشش کی، پانی بھرا، لیکن جب تک وہ پانی بزرگ تک لاتا وہ سوراخوں سے بہہ جاتا۔ ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ، حد 7 دفعہ کوشش کے باوجود بھی پانی نہیں لا پایا۔ تو ظاہر ہے کون کر سکتا ہے ٹوکری میں پانی؟ وہ بھی پہلے ہی پریشان تھا اور کر دیا اسے فضول میں۔ اس بات پر بھی وہ بس مسکرا دی۔ اس نے سب کچھ اس بزرگ کو بتا دیا تو انہوں نے کہا، روبی اپی، آپ کو آنٹی بلا رہی ہیں، آپ سے کوئی ملنے آیا ہے شاید۔ مجھے اسے حیرت ہوئی تھی۔ قصہ ادھورا چھوڑ کر وہ باہر چلی گئی۔ سفیان بھی حیدر کے کہنے پر باہر کچھ لینے گیا تھا، لیکن باہر نکلتے ہی یکدم اس کے قدم رک گئے تھے۔ سامنے ہی دروازے پر زیبو کھڑی تھی اور روک کر نہ جانے روبا کو کیا کیا سنا رہی تھی۔ وہ بچوں کی طرح رو رہی تھی اور سفیان کا دل الگ ہی طرز پر دھڑک رہا تھا۔ اپنے ہاتھ کی پشت سے آنسو صاف کر کے ہونٹوں کے زاویے بگاڑ رہی تھی اور روبا بختو کے کان پکڑ کر کھڑی تھی۔ آئندہ کے بعد بہن کے پیسوں کو نہیں چھیڑنا، اس نے امتحان کے لیے دستہ لینا تھا اور تم نے پتنگ خرید لی۔ اور وہ ہاتھ جوڑ کر معافیاں مانگ رہا تھا، مگر سفیان کو بس زیبو نظر آئی تھی۔ وہ بے دھڑک اس جانب چل دیا۔ زیبو اکمل خان 5 فٹ کی معصوم سی بچی جو روتے ہوئے اپنی ناک بہا لیتی ہے۔ زیبو اکمل خان شرارت کا بھنڈوار جو سفیان کے سامنے گھٹنے ٹیک دیتی ہے۔ روبا کے قریب آ کر بھی وہ اسے گھور رہا تھا۔ اسے دیکھ کر زیبو کے ماتھے پر ڈر آ گیا تھا۔ اس نے روبا سے بات ختم کرتی وہ بختو کو کھینچنے لگی۔ وہ ساتھ ساتھ ڈر کر سفیان کو بھی دیکھ رہی تھی۔ بختو چل، اسے سفیان سے ڈر لگ رہا تھا، یہ کہیں روبا کو اس کی شکایت نہ لگا دے، اس لیے وہ کھینچ رہی تھی۔ اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ دونوں وہاں سے جا چکے تھے۔ روبا ابھی یہ کتاب حیدر بھائی نے منگوائی ہے، میں لے کر آیا۔ وہ بھی ان کے پیچھے ہی باہر آ گیا۔ کچھ دور جانے کے بعد اسے زیبو اکیلے جاتے نظر آئی۔ اس سے بہتر موقع کیا ہو سکتا ہے؟ سنو! اپنے پیچھے مردانہ آواز سن کر اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ آپ کیوں آئے ہیں میرے پیچھے؟ مجھے پھر سے تنگ کرنے آئے؟ میں دیکھیں بھائی، میں نے معافی مانگ لی تھی اس دن جو کچھ بھی ہوا تھا۔ اس کے بعد آپ نے مجھ سے 2 دفعہ بدلہ بھی تو لے لیا ہے، اب بس کر دیں پلیز بھائی جان یہاں سے۔ اس کے لہجے میں دبی سی چیخ تھی۔ سفیان کے ماتھے پر بل آ گئے۔ سوری! زیبو نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کیوں؟ اس لیے ساتھ ہی ایک چت اس کے سر پر مارے دی۔ آج کے بعد بھائی بولا نا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اور یہاں کہاں جا رہی تھی؟ گھر تو اس طرف ہے۔ پھر یہ سے دکان پر جا رہی تھی؟ ٹھہرو تو میں بتاتا ہوں۔ وہ 2 قدم آگے بڑھا تو وہ ڈر کر بھاگنے لگی۔ سیدھا گھر جانا اس نے بلند آواز میں کہا تو چیخ کر ہاں کہتی وہ گلی میں گم ہو گئی۔ پیچھے سفیان نے درخت کے پیچھے سے ایک لڑکے کو کھینچ کر نکالا۔ اس کا پیچھا کیوں کر رہا تھا؟ وہ بھی اس سے طرح چھپ کر وہ لڑکا اپنا گریبان چھڑواتا بھاگ گیا تھا۔ وہ پیچھے ہاتھ جھاڑنے لگا۔ اتنا نان سیریس ایٹیٹیوڈ تو اچھا نہیں، کچھ تو کرنا پڑے گا۔ اس نے خفا نظر اس گلی میں ڈالی جہاں سے وہ گئی تھی۔ ندیم 10 بجے کے قریب گھر واپس آیا تھا۔ سارا گھر خاموش تھا، یعنی شاہزمان اور نازی دونوں سو چکے تھے۔ وہ آج کافی لیٹ آیا تھا، شاید اس لیے پانی پینے کے بعد اس نے اپنے کمرے کا رخ کیا تھا۔ جانے سے پہلے وہ نازی اور اپنے پینے بیٹے کو دیکھنے گیا۔ دروازہ کھولتے ہی دائیں جانب ڈبل بیڈ پر وہ زمان کو باہوں میں بھرے سو رہی تھی۔ بیڈ کی دوسری جانب بیٹھ کر اس نے اپنا ہاتھ دیکھا، جہاں جلنے کے نشان تو موجود تھے مگر ان پر کچھ بھی مرہم نہیں لگایا گیا تھا۔ پتہ تھا میڈم کو وقت تو نہیں ملا ہونا کچھ لگانے کا۔ اپنی پاکٹ میں آئٹم نکالا اور نشانات پر لگانے لگا۔ ایسی بھی تمہیں کیا جنونیت ہو گئی ہے شاہزمان کی، جو اپنا بھی خیال تمہیں نہیں رہتا؟ زمان کی ماں بنتے یہ تو نہ بھولو کہ تم میری محبت بھی ہو۔ نازی اس کے ہاتھ کو لبوں سے چھو کر وہ اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ فون آن کیا تو آسیہ بیگم کی طرف سے پیغام موصول ہوا۔ اروباشا کا نمبر تھا۔ اس نے اسی نمبر پر کال کر دی۔ پاکستان میں تو اس وقت دن ہی تھا۔ وہ گارڈن میں مالی کو پانی لگاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ فون کی رنگ ٹون نے خاموشی میں خلل ڈال دیا تھا۔ غیر ملکی نمبر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام
वालेकुम सलाम। रुबाशा अकमल ख़ान बात कर रही हैं? जी, आप कौन? माज़रत, मैंने पहचाना नहीं। डॉक्टर नदीम अकबर बात कर रहा हूँ। अम्मी ने बताया था आपके मियाँ हैदर रज़ा के बारे में, उनके इलाज के सिलसिले में मेरी मदद मांगी थी आपने। जी जी नदीम, मैं ही रुबाशा बात कर रही हूँ। एक मिनट में आपकी बात हैदर के डॉक्टर से करवाती हूँ। जी प्लीज़। कॉल होल्ड पर लगाकर वो आशर साहब के कमरे में आ गई। डॉक्टर नदीम अकबर हैं फ़ोन पर। डॉक्टर फ़ाहद ने हैरत से इसे देखा। क्या? मगर वो फ़ोन इन्हें थमा चुकी थी। जी डॉक्टर, मैं नदीम अकबर बात कर रहा हूँ, फिजियोथेरेपिस्ट। जी डॉक्टर, थैंक यू सो मच। लेकिन उन्होंने हैरत से रुब्बा को देखा जो खिल सी गई थी। डॉक्टर, मुझे हैदर की रिपोर्ट से ईमेल करें, मुझे रीड करनी है। जी जी डॉक्टर, मैं अभी करता हूँ। कॉल डिस्कनेक्ट हो गई थी। फ़ाहद ने हैरत अंगेज़ खुशी से आशर को देखा। नदीम अकबर हैदर का केस लेने के लिए मान गया है। वो यकदम खड़े हो गए। सच में? हाँ, और मुझे यकीन नहीं आ रहा, जिस डॉक्टर को मैं 3 महीने से कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ वो ऐसे कॉल करेगा और ख़ुद हैदर का इलाज करने के लिए हामी भरे लेगा। आप कैसे जानती हैं इन्हें? कराची में जहाँ मैं रिटर्न पर रहती थी, वहाँ की पीजी ओनर के बेटे हैं डॉक्टर नदीम। उन्होंने मुझे बताया था उनके बारे में। जब मैंने सुबह आपके मुंह से अमेरिकन डॉक्टर का नाम सुना तो मैंने इनसे बात की थी। उन्होंने रब्ता करवाया। हाशिर साहब ने साबत में सर हिलाया। आप हैं कौन? मैंने तवज्जो नहीं दी आप पर। डॉक्टर सफ़ात के सवाल पर उन्होंने चौंक कर हाशिर साहब को देखा। हैदर की वाइफ हूँ, कुछ दिन पहले ही वापस आई हूँ, कुछ मसाइल की वजह से थी नहीं एंजल बन कर आई हैं। ओके, मैं चलता हूँ, मुझे डॉक्टर नदीम को हिस्ट्री भी भेजनी है, कुछ डिस्कस भी करना है। खुदा हाफिज़। उनके जाने के बाद वो भी मुड़ गई। जब हाशिर साहब ने उसके पुकारा, थैंक यू बेटा, थैंक यू, उसके सर पर हाथ रखते वो चले गए। आज इतनी देर बाद हाशिर साहब की आंखों में इसे वही शफकत नज़र आई थी। वो कच्ची नींद में थी जब इसे कराहने की आवाज़ आई। पहले तो सोचती रही शायद इसका वहम हो, क्योंकि आवाज़ शाज़ो नादर ही आ रही थी। फिर अचानक उठकर उसने हैदर को देखा जो जाग रहा था। हैदर, मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया था, इसे देख भी नहीं रहा था। कुछ देर इसे देखते रहने के बाद वो उसकी जानिब आई। हैदर, आप ठीक हैं? लाइट ऑफ की वजह से उसका चेहरा भी सही नज़र नहीं आ रहा था। जो कुछ ठीक नहीं लग रहा था। एक साइड पर इसकी साथ बैठ गई। हैदर, कुछ तो बोलें, आप मुझे बिठा सकती हैं? बेड क्राउन से टेक लगा दें मेरी। बड़े ज़ब्त से अल्फाज अदा किए गए थे। उसने लैंप ऑन किया था तो उसकी आंखें लाल थीं, चेहरा ज़ब्त से तना हुआ था। हैदर, कोई मसला है? इस बार भी उसने कोई जवाब नहीं दिया। रोबा ने अपनी पूरी हिम्मत मुंजमद करके इसे बिठाया था। पानी का गिलास उसके लबों से लगाया। वो बार बार अपनी कमर को छू रहा था। दर्द हो रहा है, वरना उसने साबत में सर हिलाया था। होना तो नहीं चाहिए, ये हिस्सा तो सुन है, पता नहीं मगर होती है, कभी कभी नाकाबिले बर्दाश्त होती है। आपने सफ़ियान को नहीं बताया कभी? उसने नफ़ी में सर हिलाया। बच्चा है, सारा दिन मेरे काम करते थक जाता है, रात को भी सोने ना दिया करूं इसे। बट मैं ठीक हूँ, अभी आप भी सो जाएं, नींद आएगी अभी। उसकी आंखें कर्ब से बंद हो रही थी। सारी रात होती है? नहीं नहीं, बस चंद घंटे में ठीक हो जाएगी, आप जाएं, सो जाएं। मगर वो नहीं उठी, यूं ही इसे देखती रही। हर गुज़रते लम्हे के साथ दर्द की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा था। हर गुज़रते पल में उसके चेहरे के तासुरात बदलते जा रहे थे। हैदर, ठीक हुई? उसने नफ़ी में सर हिला दिया। हैदर, आपको पता है इस बुज़ुर्ग ने इस आदमी से क्या कहा? उसने हैरत से इसे देखा। वो दर्द से कराह रहा था। इसे कहानी की पड़ी है। इस बुज़ुर्ग ने कहा, जब हमारे गिर्द कुछ चीज़ें बुरी होने लगें तो हमें हर चीज़ में ही बुराई नज़र आती है। तुम परेशान थे, तुम्हारे साथ बुरा हो रहा था, तो तुमने सिर्फ ये देखा कि तुम टोकरी में पानी नहीं ला सके और उदास हो गए। ये नहीं देखा कि बार बार पानी में से गुजरने से ये टोकरी साफ़ हो गई। पहले इसमें खाद थी, मिट्टी थी, और अब देखो ये कैसे चमक रही है। जब हमारे साथ कुछ बुरा होता है हम सब बुरा ही देखते हैं, लेकिन इसमें होने वाली अच्छी चीज़ें नज़रअंदाज कर देते हैं। यही आप कर रहे हैं। हैदर अपना दर्द छोड़कर वो सवालिया निगाहों से इसे देखने लगा। यही तो वो चाहती थी। क्या मतलब आपका? मैं नाशुक्रा हूँ? यूँ शायद हाँ, आप नाशुक्र हैं। वो गुस्से से मुंह फेर गया था। आपको सिर्फ ये नज़र आ रहा है कि आप बिस्तर पर हैं, मोहताज हैं, हालांकि ये सोच नहीं पा रहे मोहताजी कैसी अपने पहले अपना खाना खुद बनाते थे। नहीं, आंटी ही बनाती थी, आज भी वही बना रही हैं, तो खाने की मोहताजी कैसी? पहले क्या हवेली ज़मीनों के काम आप करते नहीं थे? करते नहीं ना? आशिर अंकल करते थे ना? आज भी वही कर रहे हैं, तो इस मामले में इन पर बोझ कैसे? आप पर जो पैसा लग रहा है वो आशिर अंकल अपनी जेब से लगा रहे हैं? नहीं ना, आपकी विरासत में से लग रहा है। फिर बोझ कैसे? सफ़ियान जो कुछ आपके लिए करता है मुफ्त में करता है? नहीं ना, मुआवजा मिलता है उसका, इस पर बोझ कैसे? ये फजूल की सोचें सोच सोच कर
ایویں بی پی بڑھاتے رہتے ہیں، اس نے شکوہ کنا لہجے میں کہا، جس پر وہ بھی ناگواری سے اسے دیکھنے لگا تھا۔ لیکن کما تو کچھ نہیں رہا نا لے، یہ تو یہی بات ہے نا، آپ کو کمانا نہ پڑے، اس لیے آپ ٹھیک نہیں ہونا چاہتے، موت آسان لگتی ہے آپ کو، آپ تو کامچور بھی ہیں، بہت بدتمیز ہو تمہیں سچ میں لگتا ہے کہ میں یہاں بستر پر اپنی مرضی سے بیٹھا ہوں، میں بھی ٹھیک ہونا چاہتا ہوں۔ مگر اس کے دل کو گہری ٹھیس لگی تھی، اس کی باتوں سے اسے روبا پر گلہ آ رہا تھا، جو ابھی بھی مسکرا کر اسے دیکھ رہی تھی۔ ادھوری باتیں کرنا عادت ہے آپ کی، سب ادھورا چھوڑ رہے ہیں، پہلے کام ادھورا، پھر امید ادھوری، زندگی ادھوری، کچھ تو مکمل کریں، چلیں مجھے ہی مکمل کر دیں۔ روبا نے چہرہ اس کے نہایت قریب کر لیا تھا، وہ حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا، جس کی آنکھیں بند تھیں۔ کیا جیسے آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے کیا؟ اب تو اس کا منہ کھلا رہ گیا تھا، اس بات کی اسے بالکل بھی توقع نہیں تھی۔ اس کے اپنے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی تھی، ہاتھ سے اس کا چہرہ پیچھے کر دیا، جس پر وہ کھلکھلا کر ہنس دی۔ حیدر آپ بھی نہ، اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھام کر اس نے اس کے ماتھے کو چھوا۔ حیدر میں نے آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ آپ وہ ہیں جو مجھے اللہ پاک نے دیا، وہ جو دیتا ہے وہ بہترین ہوتا ہے، آپ بہترین ہیں حیدر، آپ جیسا کوئی نہیں ہے۔ اپنے ارد گرد ہونے والی اچھی چیزوں کو دیکھے دیکھے میں ہوں آپ کے ساتھ، آپ کے پاس، مجھے آپ سے دور جانا قیامت خیز لگتا ہے، مجھے آپ کے درد سے درد ہوتا ہے۔ سفیان کو ایک بڑا بھائی ملا ہے جسے وہ ہنسانے میں لگا رہتا ہے، آپ کو ایک چھوٹا بھائی مل گیا، کیا یہ اچھا نہیں ہے؟ آپ زیادہ سے زیادہ وقت اپنے مطالعے کو دینے لگے ہیں، جس کو آپ نے چھوڑ دیا تھا، کیا اچھا نہیں؟ آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں حیدر، اپنے ارد گرد دیکھیں، کیا کچھ نہیں ہے؟ بات کرتے کرتے وہ اس کے سینے پر سر رکھ چکی تھی، وہ ساکن اسے سن رہا تھا، ساری رات نہ جانے اسے کیا کچھ بتاتی سناتی رہی تھی۔ اس دوران وہ اپنے درد کو بالکل ہی نظر انداز کر گیا تھا۔ حیدر کی آنکھ صبح جب کھلی تو بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے ہی سو گیا تھا۔ آنکھوں نے کھلتے ہی روبا کو تلاشنا شروع کر دیا، مگر وہ کمرے میں نہیں تھی، وہ اکیلا تھا۔ گزری رات کا ہر لمحہ اس کی آنکھوں کے سامنے تھا، نہ جانے کب اس کی باتیں ختم ہوئی ہوں گی، میرے سونے کے بعد وہ بھی سوئی تھی یا نہیں؟ وہ آخری بات کیا تھی جو سونے سے پہلے سنی تھی؟ ہاں، شاید وہ بتا رہی تھی کسی کے بارے میں جو اسے چاہتا تھا یا دیکھتا تھا۔ کیا کہہ رہی تھی؟ وہ انہی سوچوں میں کھویا تھا جب دروازے کے کھلنے کی آواز آئی۔ اس نے پورا امید نظروں سے دروازے کو دیکھا، مگر وہ سفیان تھا، نہ جانے کیوں اس کا منہ اتر گیا۔ سفیان نے اس کی ویل چیئر پر شفٹ کیا، فریش ہونے کے بعد ڈائننگ روم میں آ گیا تھا، وہ وہاں بھی نہیں تھی۔ اس بار اسے تعجب ہوا تھا، پہلے تو یہی گھومتی رہتی تھی۔ انکل روبا ابھی کدھر ہیں؟ اس کے دل کا سوال سفیان نے پوچھ لیا تھا۔ وہ میرے کمرے میں ہے، لیپ ٹاپ پر ڈاکٹر ندیم سے کوئی بات کر رہی ہے، وہ کچھ سمجھا رہے ہیں اسے۔ حیدر نے حیرت سے اوپر کی طرف نظر اٹھائی، سیڑھیاں چڑھ کر ایک سے دوسری دائیں جانب کا کمرہ کھلا تھا، وہ چیئر پر بیٹھی لیپ ٹاپ کی سکرین کو گھور رہی تھی جہاں ندیم اسے کچھ سمجھا رہا تھا۔ روبا، اس کی رپورٹ میں سے پڑی ہے اس کی 30% گردے خراب ہو چکی ہیں، اور یہ ان ادویات کی وجہ سے ہوا جو اسے اپنی بیماری کی وجہ سے اٹیک کر رہے تھے، اور اسے السر کی شکایت بھی ہو رہی ہے۔ تو اس کی بیماری کو ٹریٹ کرنے سے پہلے ہمیں ان دو چیزوں کو کنٹرول کرنا ہوگا، انہیں اوور کم کرنا ہوگا۔ تو ابھی جو میڈیسن ہے آپ کو TCS کروں گا اور وہ آپ حیدر کو دیں گے، اس کے علاوہ کوئی ڈائٹ پر دھیان رکھنا ہوگا، ٹماٹر، چاول، ایسی چیزیں اسے بالکل نہیں کھلانی، ٹماٹر تو بالکل نہیں۔ میڈیسن وہ پہلے ہی لے رہا ہے، گردے پہلے سے متاثر ہیں، ٹماٹر سے سٹونز کا بہت خطرات ہے، کوشش کریں کہ اس کے کھانے میں ٹماٹر نہ ہو۔ زکام، بخار، نزلہ اور کوٹیشن یا فوڈ پوائزننگ ایسی بیماریاں اسے بالکل نہیں ہونی چاہیے، اور جس دن وہ اپنے ان آرگنز کو ٹھیک کر لے گا، اس دن وہ ادھر میرے پاس آ جائے گا اور ہم اسے چلنے میں مدد کریں گے۔ ہم اس سے پہلے جو آپ نے کرنا ہے وہ ہے موومنٹ، حیدر کی ٹانگوں کو، جوائنٹس کو موومنٹ آپ نے کروانی ہے تاکہ وہ اتنا عرصہ ساکن رہ کر جڑ نہ جائے، اور انشاءاللہ ٹھیک ہونے کے بعد جب وہ چلنے لگے گا تو ایک دم وزن پڑنے پر وہ فریکچر بھی ہو سکتے ہیں، تو اس لیے اس کی ٹانگوں کی مالش اور جوائنٹس موومنٹ وہ آپ نے لازمی کروانی ہے، ایکسرسائز بھی تھوڑی کرنے لگے تو آپ بہت بہتر ہے۔ تھینک یو ندیم بھائی، مجھے اکاؤنٹ نمبر بھیج دیں، میں آپ کی پیمنٹ بھیجتی ہوں میڈیسن کی۔ اس پر وہ مسکرا دیا۔ نو، یو آر جسٹ لائک مائی لٹل سسٹر، ڈونٹ نیڈ۔ وہ کال کٹ کر گیا تھا۔ کچھ دیر بعد ہی حیدر کا نیو
ڈائٹ چارٹ اس کے سامنے تھا، جس کا پرنٹ نکال کر وہ نیچے آ گئی۔ اسے دیکھ کر حیدر کے چہرے پر جان سی آ گئی تھی۔ اس نے مسکرا کر اسے دیکھا، اس کا دل بہت ہلکا تھا۔ وہ اسے کل رات اپنی ساری کہانی سنا چکی تھی، ذیشان کے بارے میں بھی بتا چکی تھی، مگر اب یہ تو اللہ ہی جانتا تھا حیدر کتنا سن پایا تھا۔ اس کی اپنی آنکھیں بھی اس سے باتیں کرتے لگ گئی تھی، مگر وہ اٹھ اس سے پہلے گئی تھی۔ اسے نیند میں سوتا دیکھ کر ایک پرمسرت سی مسکراہٹ اس کے لبوں کو چھو گئی تھی۔ نماز پڑھنے کے بعد وہ فارغ ہوئی تھی اور ڈاکٹر ندیم کا فون آیا تھا کہ ان سے ویڈیو کال پر بات کرے، اور تب سے اب تک وہ فری ہو کر آئی تھی۔ جاری ہے۔